नाजरीन, ड्रामा सीरियल आपा शमीम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब्दुल बारी बहुत परेशान था। एक तरफ बाजी है, दूसरी तरफ कशिफ। अब्बा जी को मना भी किया था कि मेरी शादी कशिफ से ना करवाएं। अब हम दोनों की जिंदगी अजाब बनकर रह गई है। समझ नहीं आ रहा किसका साथ दूं और किसका ना दूं। ना तो शमीम बाजी कशिफ को स्पेस देने के लिए तैयार है और ना कशिफ झुकने को। पता नहीं मेरा क्या बनेगा। एक तरफ से कशिफ की आवाज आती है तो दूसरी तरफ से शमीम की। अब्दुल बारी कहता है, बताओ, एक ही वक्त में दोनों ने बुला लिया, अब किसके पास जाऊं। अब्दुल बारी शमीम के पास चला जाता है। जी बाजी, आपने बुलाया। शमीम कहती है, कब से आवाजें लगा रही थी, अपनी बीवी के पल्लू से लगकर बैठे हुए थे। तुम्हें मेरी आवाज सुनाई नहीं देती थी अब्दुल बारी? इतनी जल्दी तुम अपनी बाजी को भूल जाओगे ये मैंने कभी सोचा भी नहीं था। अब्दुल बारी कहता है, नहीं बाजी, ये कैसे हो सकता है कि आप बुलाएं और मैं ना आऊं। इतने में कशिफ की आवाज आती है। अब्दुल बारी, मुझे यूनिवर्सिटी से बहुत देर हो रही है। अब्दुल बारी कशिफ की तरफ भागता है। कशिफ कहती, आ गए, मिल गई फुर्सत तुम्हें। अगर तुमने अपनी बहनों के पल्लू से ही बनकर रहना था तो अब्दुल बारी तुमने शादी की ही क्यों। शमीम को गुस्सा आता है क्योंकि वो भी आवाजें सुन रही थी। दंदनाती हुई उबली हुई सुर्ख आंखों के साथ गरजती हुई आवाज में बोलती है, चच्ची ने तुम्हें तमीज तो बिल्कुल भी नहीं सिखाई कि अपनी बड़ी नंदों के खिलाफ नहीं बोला जाता, उनकी इज्जत करनी होती है। कशिफ कहती है, शमीम बाजी, मुझे सब कुछ सिखाया गया है, मगर यह भी बताया गया है जो इज्जत के काबिल ना हो और वो इज्जत के लिए डिजर्व ना करता हो उसकी इज्जत नहीं करनी चाहिए। खाम का हर एरे गहरे की इज्जत करने का कोई फायदा नहीं होता। शमीम कहती है, तुमने मुझे एरा गहरा कहा, तुम्हारी ये जुर्रत। कशिफ कहती है, तो क्या आप इस घर में अपने आप को एरा गहरा समझती हैं? वैसे हटे मेरे रास्ते से, मुझे यूनिवर्सिटी से देर हो रही है। शमीम का चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। लगता है अब पानी सर से ऊपर हो गया है। वक्त आ गया है कि तुम्हें सबक सिखाया जाए कशिफ। तुम्हें अब पता लगेगा जिस शमीम से तुमने पंगा लिया है वो क्या चीज है। अब्दुल बारी कशिफ को कहता है, तुम्हें शमीम बाजी से इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी, वो बड़ी है। कशिफ कहती है, अब्दुल बारी तुम तो चुप ही रहो तो अच्छा है, तुम्हें अपनी बीवी की इज्जत करवानी नहीं आती। गुलाम हो, गुलाम को तो गुलाम बनकर ही रहना चाहिए। तुम्हारे होंठों से यह कभी क्यों नहीं निकलता कि शमीम बाजी गलत कर रही हैं? कभी मेरी फेवर में उनको कहा तुमने? वो क्यों मुझसे दुश्मनी रखती हैं? जब से मैं तुम्हारे घर में आई हूं एक दिन भी ऐसा नहीं मिला जिसमें उन्होंने मुझे सुकून का सांस लेने दिया हो। तुम अपनी बहनों की चाकरी करते रहो, तुम्हारे लिए यही काफी है। अब्दुल बारी खामोश हो जाता है। इधर अब्दुल बारी का बाप सर पकड़कर बैठा होता है। मैंने अब्दुल बारी और कशिफ की शादी करवा तो दी, मगर घर का सुकून कहीं दूर रह गया है। शमीम को कशिफ के साथ ज्यादती नहीं करनी चाहिए। शमीम का रवैया रोज बरोज कशिफ के साथ खराब होता जा रहा है। शमीम का बाप शमीम को कहता है, देखो, कशिफ अब्दुल बारी की बीवी है, उसका इस घर पर पूरा हक है। वैसे भी कशिफ तुम्हारे चचा की बेटी है, भाभी तो तुम्हारी अब बनी है, पहले तो तुम्हारी छोटी बहन थी। शमीम कहती है, अब्बा जी, मुझे आपकी बिल्कुल समझ नहीं आ रही। अब आप हमेशा अपनी बहू को ही फेवर देते हैं, मुझे तो बिल्कुल ही भूल गए हैं। मगर मैं आपको एक बात बता देती हूं, मैं नसीम तो बिल्कुल भी नहीं हूं। उसे तो कशिफ ने इस घर से निकलवा दिया, मगर मैं कशिफ को इस घर से निकलवा कर रहूंगी। सरवर कहता है, शमीम अब तुम ज्यादती कर रही हो, बल्कि हद से बढ़ रही हो। कशिफ अब्दुल बारी की बीवी है और अब्दुल बारी मेरा अकलौता बेटा है, उससे मेरी नस्ल चलेगी। आज के बाद तुम कशिफ के साथ कोई ज्यादती नहीं करोगी, वरना मुझसे बुरा ना होगा। ऐसा ना हो कि मुझे तुम्हारा ही बंदोबस्त करना पड़ जाए। शमीम को बहुत गुस्सा आता है। अब्बा जी, आपने मुझे चैलेंज करके बिल्कुल अच्छा नहीं किया। अब मैं आपको बताऊंगी कि शमीम किसको कहते हैं। इधर अब्दुल बारी भी शमीम को कहता है, प्लीज शमीम बाजी, आप अपनी हद में रहा करें। मैं कब से देख रहा हूं कि आप कशिफ के साथ बगैर किसी बात के उलझने के बहाने ढूंढती रहती हैं। अगर आपको मैं और मेरी बीवी पसंद नहीं तो आपको कोई जरूरत नहीं हमसे बात करने की। इसके बाद कशिफ के दिल में अब्दुल बारी के लिए इज्जत बढ़ना शुरू हो जाती है। कशिफ को अब्दुल बारी अच्छा लगने लगता है। घर के कामों में भी अब्दुल बारी कशिफ का हाथ बटाना शुरू हो जाता है। कशिफ अब्दुल बारी को काम करते हुए देखकर कहती है, अरे वाह अब्दुल बारी, जिस तरह से तुम किचन के काम करते हो, इससे तो लगता है कि तुम पूरे शेफ हो।
عبد الباری کہتا ہے جب باجی کلینک پر چلی جاتی تھی تو پیچھے سے گھر کے کام کاج میں ہی کرتا تھا۔ شمیم کو عبد الباری اور کشف کا بڑھتا ہوا پیار بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ شمیم کشف کو کہتی ہے جس طرح سے تم نے میرا سب کچھ چھین لیا میں بھی تمہارے پاس کچھ نہیں چھوڑوں گی۔ شمیم کشف کو کہتی ہے خوش ہو لو جتنے دن تم نے خوش ہونا ہے، کیونکہ میں بہت جلد تمہارے پیروں کے نیچے سے زمین کھینچ لوں گی۔ کشف کہتی ہے شمیم باجی اپنی پرواہ کریں، یہ نہ ہو کہ آپ کو ہی اس گھر سے رخصت ہونا پڑ جائے۔ شمیم کہتی ہے اس گھر سے مجھے رخصت کرنے والا ابھی کوئی مائی کا لال پیدا ہی نہیں ہوا تو تم کیا چیز ہو۔ کشف کہتی ہے اللہ سے معافی مانگ لیجئے، اتنا غرور اللہ کو پسند نہیں ہے۔ کشف عبد الباری کو کہتی ہے عبد الباری تم بہت اچھے ہو، مجھے اپنی زندگی میں کوئی پچھتاوا نہیں رہا، جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، مجھے تم سے کوئی شکایت نہیں، میں بھی آئندہ سے کوشش کروں گی کہ تمہیں خوش رکھوں۔ آج سے میں اور تم اپنے بیڈ پر سوئیں گے۔ دونوں کے درمیان قربتیں بڑھ گئی تھی، دوریاں ختم ہو گئی تھی۔ کشف عبد الباری کو شرماتے ہوئے بتاتی ہے کہ تم باپ بننے والے ہو۔ عبد الباری بہت خوش ہوتا ہے، مگر خوشی کی یہ خبر شمیم پر بجلی بن کر گرتی ہے۔ اگر یہ عبد الباری کے بچے کی ماں بن گئی تو مجھے اس گھر سے نکالنا مشکل ہو جائے گا۔ اور پھر شمیم کشف کے ساتھ وہ کھیل کھیلتی ہے کہ کشف اپنے بچے سے محروم ہو جاتی ہے۔ نسیم نے بھی شمیم کا پورا ساتھ دیا تھا۔ سرور کو اس بات کا پتہ لگ جاتا ہے، اس کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے اور وہ اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے، کیونکہ جب اسے دل کی تکلیف ہو رہی تھی تو شمیم نے اپنے باپ کو دل کی دوائیاں نہیں دی تھی بلکہ اس کی پہنچ سے دور پھینک دی تھی۔ دوسری طرف نسیم کا شوہر نسیم کو طلاق دے دیتا ہے۔ نسیم شمیم کے پاس آ جاتی ہے، شمیم کو بالکل بھی برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ نسیم شمیم کی اصلیت عبد الباری کو بتاتی ہے۔ عبد الباری شمیم سے نفرت کرنے لگتا ہے۔ ادھر سائرہ کو رضا کی غلط حرکتوں کے بارے میں پتہ لگ جاتا ہے اور وہ رضا سے طلاق کا تقاضا کرتی ہے اور گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ رضا کو اس کی دوست دھوکہ دیتی ہے اور اس سے ان کا گھر اپنے نام کروا لیتی ہے۔ اس طرح سے رضا کو اور اس کی ماں کو سائرہ کے ساتھ کی گئی زیادتیوں کا احساس ہوتا ہے۔ رضا اور اس کی ماں سائرہ سے معافی مانگتے ہیں۔ سائرہ دونوں کو معاف کر کے رضا کی زندگی میں واپس آ جاتی ہے۔ عبد الباری اور کشف بھی اب کافی خوش تھے۔ شمیم کے پاس نہ تو اب باپ بچا تھا اور نہ عبد الباری۔ شمیم کشف سے اور عبد الباری سے اپنے کیے گئے گناہ کی معافی مانگتی ہے کہ میں تمہاری گناہ گار ہوں، یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ شمیم کا بھی اس طرح قصہ تمام ہو جاتا ہے۔ شمیم کو اور نسیم کو ان کے کیے گئے گناہوں کی سزا مل گئی تھی۔ دونوں کی زندگی میں پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں بچا تھا۔ ڈرامہ آپا شمیم میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔